जहाज के जो कैप्टन थे विलियम हॉकिंस, तो वो उस वक्त के मुगल अंपायर जहांगीर से जाकर मिलते हैं और उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें इजाजत दी जाए, सूरत में हम भी ट्रेड करना चाहते हैं। तो अंपायर जहांगीर इन्हें साफ साफ मना कर देते हैं। अपनी एरोगेंस में आकर मुगल अंपायर के खिलाफ एक जंग छेड़ देती है। होता है साल 1886 का। इस जंग को बेवकूफी की जंग भी कहा जाता है क्योंकि EIC की आर्मी मुगल अंपायर की आर्मी के खिलाफ बिल्कुल छोटी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि एक प्राइवेट कंपनी ने कैसे इतने बड़े इंडियन सब कॉन्टिनेंट पर अपना कब्जा जमा लिया। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ ईस्ट इंडिया कंपनी की। कि इससे पहले कई राजाओं महाराजों ने कोशिश की लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाए। तो एक छोटी सी प्राइवेट कंपनी ने कैसे इतने बड़े इंडियन सब कॉन्टिनेंट पर कब्जा कर लिया, आज हम जानेंगे इस वीडियो में। British East India Company, the company that ruled India and a large part of the Indian subcontinent. Britain destroyed India through looting, expropriation and outright theft. Not the British who conquered India, it was a rogue multinational corporation. Like no other, one that was set up to trade, but also had powers to take land, to wage war, and also resolve peace. दोस्तों, हमारी कहानी की शुरुआत होती है साल 1600 में, जब ईस्ट इंडिया कंपनी को बनाया जाता है कुछ मर्चेंट्स के जरिए। ये जॉइंट स्टॉक कंपनी होती है और इसका बिजनेस शेयर होल्डर्स के जरिए ऑन किया जाता है। और शुरुआत में इसके सिर्फ 125 शेयर होल्डर्स थे और इन्होंने करीबन 7000 पाउंड रेज किए थे इस कंपनी के। इस कंपनी को बनाने का मकसद था मसालों में ट्रेड करना, यानी स्पाइस में ट्रेड करना साउथ ईस्ट एशिया के आइलैंड्स में जाकर। अगले साल 1601 में कंपनी अपने पहले सफर पर निकलती है और इंडोनेशिया में जाकर अपनी 2 फैक्ट्री सेटअप करती है। इस जमाने में इंडोनेशिया के इन आइलैंड्स पर पहले से स्पेनिश कंपनी, पोर्चुगीज कंपनी और डच कंपनी भी इसी रीजन में काम कर रही होती है। डच कंपनी EIC कंपनी के मुकाबले में ज्यादा प्रॉफिटेबल निकलती है और इनके पास ज्यादा पैसा होता है और बेहतर आर्मी भी होती है। आस्ता ये इस इलाके में डोमिनेंट पावर बन जाती है। EIC के ऑफिशियल सोचते हैं कि भाई इन डच लोगों ने अब इधर हमारे लिए कोई जगह नहीं छोड़ी, अब हमें कहीं और जाकर ट्रेड करनी चाहिए, कहीं और जाकर काम धंधा शुरू करना चाहिए। तो तसादम से बचने के लिए ये नई जगह को तलाश करते हैं तो इनकी नजर इंडिया पर पड़ती है। लेकिन इस वक्त भी इंडिया में बहुत सी स्पाइसेस और टेक्सटाइल मौजूद थी। साल 1608 में EIC के मर्चेंट्स इंडिया पहुंचते हैं सूरत शहर में मुगलों का राज था और मुगलों की आर्मी करीबन 4 बिलियन के करीब आर्मी थी और बहुत ताकतवर। तो EIC के ऑफिशियल्स सोचते हैं कि भाई इनसे जो है ना लड़ाई लेना हमारे लिए अच्छा नहीं होगा, तो हम लोग जो है ना इनसे हार जाएंगे। तो इनसे बात करके देखते हैं कि हमें भी सूरत में ट्रेड करने की इजाजत दी जाए, हम भी इधर ट्रेडिंग करना चाहते हैं। तो इस जहाज के जो कैप्टन थे विलियम हॉकिंस, तो वो उस वक्त के मुगल अंपायर जहांगीर से जाकर मिलते हैं और उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें इजाजत दी जाए, सूरत में हम भी ट्रेड करना चाहते हैं, हम भी पैसे कमाना चाहते हैं, हमें भी ट्रेडिंग करने की इजाजत दी जाए। तो मुगल अंपायर जहांगीर इन्हें साफ साफ मना कर देते हैं क्योंकि इस वक्त सूरत में पोर्चुगीज ट्रेडर मौजूद थे और उनकी अच्छे तल्लुकात के मुगलों के साथ, तो कोई रीजन ही नहीं बनता था कि इनको इजाजत दी जाए कि ये भी सूरत में अपनी फैक्ट्री सेटअप कर सके। तो EIC के ऑफिशियल सोचते हैं कि अब हम कहीं और जगह तलाश करनी चाहिए जहां पर इनका राज ना हो। साल 1611 में मछलीपट्टनम में ये अपनी पहली फैक्ट्री सेटअप करते हैं। वहाँ के जो लोकल राजा थे वो इन्हें इजाजत दे देते हैं फैक्ट्री सेटअप करने की। तो कुछ ही दहाइयों में ये अपनी और ज्यादा फैक्ट्री सेटअप करते हैं अपनी पकड़ को मजबूत करने के लिए इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। ऐसा करते वक्त ये कॉन्स्टेंटली कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशन में आ जाते हैं बाकी यूरोपियन ट्रेडर के साथ। तो साल 1612 में ये वापस सूरत शहर में जाते हैं। वहां पर जाकर पोर्चुगीज ट्रेडर के खिलाफ जंग छेड़ देते हैं। तो पोर्चुगीज ट्रेडर जो है वो हार जाते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी सबसे बड़ी खिलाड़ी बन जाती है इंडियन सब कॉन्टिनेंट। कुछ ही साल बाद साल 1615 में ये रिक्वेस्ट करती है अपने इंग्लिश किंग जेम्स I से कि आप इस दफा अपनी तरफ से एक रॉयल रिप्रेजेंटेटिव भेजें कि वो मुगल अंपायर से जाकर बात करे कि हम भी सूरत शहर में अपनी फैक्ट्री सेटअप करना चाहते हैं। इंग्लिश किंग्स जेम्स I सर थॉमस रोल को भेजते हैं। ये वो कर दिखाता है जो विलियम हॉकिंस नहीं कर पाया था। ये बहुत ही बड़े और शानदार तोहफे जहांगीर को पेश करता है। जहांगीर इन तोहफों को देखकर इम्प्रेस हो जाता है और एक फरमान जारी करता है कि इंग्लिश लोगों को इजाजत दी जाती है सूरत में वो अपनी फैक्ट्री सेटअप कर सकते हैं। कुछ खसूसी हुकूक भी दिए जाते हैं। कुछ इलाकों में सिर्फ EIC ही
ٹریڈ کر سکتی ہے. تو دیکھا جائے تو یہ EIC کے لیے ایک بہت بڑی جیت تھی, لیکن اس کے بدلے میں کچھ ایک سالانہ اینول پیمنٹ انہیں پے کرنی پڑے گی مغل راجا کو. اس کے بعد فائنلی EIC کی فیکٹری سیٹ اپ ہوتی ہے سورت میں, اور کچھ ہی دہائیوں میں اور زیادہ فیکٹریاں بنائی جاتی ہیں اپنی پکڑ کو مضبوط کرنے کے لیے انڈین سب کانٹیننٹ میں. مثال کے طور پر دارس, احمد آباد, بمبئی, آگرہ. کمپنی کا کاروبار بہت اچھا چلتا ہے اور کافی منافع کماتی ہے. کاٹن, انڈیگو, سلک, سالٹ اور بعد میں اوپیم اور ٹی جیسی چیزوں میں ٹریڈ کر کے اس علاقے میں خوشحالی دیکھنے کو ملتی ہے, اور لوگ جو ہے نا اٹریکٹ ہوتے ہیں اس شہر میں, کیونکہ ادھر لوگوں کو اب کام مل رہا ہوتا ہے تو لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں اس شہر میں, لوگوں کو خوشحالی دیکھنے کو ملتی ہے اس علاقے میں. کمپنی اب پولیٹیکل پاور بھی چاہتی ہے تاکہ ٹریڈنگ کرنا اور آسان ہو سکے اور باقی جو بھی کمپیٹیٹر ہیں انہیں آسانی سے ہٹایا جا سکے. تو سال 1617 کے اراؤنڈ یہ اپنے انگلش کنگ چارلس II سے ملتے ہیں. وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کو رائٹس دے دیتے ہیں کہ EIC اب اپنے علاقوں پر قبضہ بھی کر سکتی ہے, پولیٹیکل پاور اپنے ہاتھ میں لے سکتی ہے, اور پیسوں کے منٹنگ بھی کر سکتی ہے, اور حاصل شدہ علاقوں پر سیول اور جورسڈکشن بھی کر سکتی ہے, اپنی پرائیویٹ آرمی بھی رکھ سکتی ہے, اور اتحادی بھی بنا سکتی ہے, اور جنگ بھی چھیڑ سکتی ہے. سب رائٹس کے ملنے کا مطلب تھا کہ EIC اب امپیریلزم کی ایجنٹ بھی بن سکتی ہے. سال 1682 میں کمپنی نیگوشیٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے بنگال کے گورنر شائستہ خان کے ساتھ. کمپنی چاہتی ہے کہ گورنر ایک شاہی فرمان ایشو کریں کہ EIC اب بنگال میں بھی ٹریڈ کر سکتی ہے. اس سے پہلے کچھ پریزنس تھی کمپنی کی بنگال میں, لیکن کمپنی ٹریڈنگ رائٹس اور ٹیکس کٹ آف چاہتی تھی جس سے کہ ٹریڈنگ کرنا اور آسان ہو. اس وقت گدی پر بیٹھے تھے نئے مغل شہنشاہ اورنگزیب. جب وہ EIC کی اس ریکویسٹ کو سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کتنے ایروگینس ہیں کہ اتنی زیادہ فیکٹری سیٹ اپ کرنے کے باوجود بھی انہیں چین نہیں مل رہا, تو وہ انہیں صاف صاف منع کر دیتے ہیں. اس وقت کمپنی کے گورنر تھے جوسیا چائلڈ. وہ اورنگزیب کے اس فیصلے سے ناخوش ہوتے ہیں اور اپنی ایروگینس میں آ کر کے ابھی ان کو رائٹس ملے تھے کہ یہ اپنی خود کی آرمی بھی رکھ سکتی ہے اور جنگ بھی چھیڑ سکتی ہے, تو یہ اپنی ایروگینس میں آ کر مغل امپائر کے خلاف ایک جنگ چھیڑ دیتی ہے. ہوتا ہے سال 1886 کا. اس جنگ کو بے وقوفی کی جنگ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ EIC کی آرمی مغل امپائر کی آرمی کے خلاف بالکل چھوٹی سی تھی, تعداد میں بہت ہی کم تھی اور بہت کمزور تھی. تو یہ کوئی کہنا حیرانگی کی بات نہیں ہوگی کہ مغلوں نے آسانی سے ایسٹ انڈیا کمپنی کو ہرا دیا اور ان کی انڈیا میں موجود فیکٹریز کو ضبط کر لیا گیا اور ان کے ڈھیر سارے EIC آفیشلز کو اریسٹ کر لیا گیا. میں کمپنی کے گورنر جوسیا چائلڈ کو اورنگزیب کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑے اور معافی مانگنی پڑی. ایکچولی میں اورنگزیب انہیں معاف کر دیتے ہیں, لیکن ان پر ایک فائن لگا دیتے ہیں 1.5 لاکھ روپے کا. اس زمانے کے 1.5 لاکھ روپے آج کے تقریباً 35 کروڑ روپے بنتے ہیں. انڈیا میں ان کی ضبط کی گئی فیکٹریز کو واپس کر دیا جاتا ہے اور ان کی ٹریڈنگ پریویلیجز کو کھول دیا جاتا ہے. کمپنی کے آفیشلز میں کافی صبر تھا, چپ چاپ خاموشی سے جو اپنا کام کرتے ہیں اور بیچ میں اپنے موقع کی تلاش میں رہتے ہیں کہ کب ہمیں کوئی ایسا موقع ملے کہ بنگال میں بھی ہم اپنی فیکٹری سیٹ اپ کر سکیں. آخرکار انہیں موقع مل جاتا ہے سال 1707 میں. جب اورنگزیب وفات پا جاتے ہیں تو مغل امپائر کافی کمزور پڑ جاتا ہے اور مسلسل طاقت کی جدوجہد دیکھنے کو ملتی ہے. ان فائٹنگ ہوتی ہے مغلوں کے درمیان کہ اب کون گدی پر بیٹھے گا, یہ ایک دوسرے سے لڑنے لگ جاتے ہیں. اور ایسے میں جو لوکل نوابز تھے, جو لوکل راجا تھے اور زمیندار تھے, وہ اپنے اپنے علاقوں پر اپنا خود کا کنٹرول جما لیتے ہیں مغل امپائر سے الگ ہو کر. اسی وقت کے بعد مراٹھا, راجپوت, جٹس, روہیلاز یہ سب ایز اے ریجنل پاورز ابھر کر آتے ہیں. مراٹھا امپائر کی شروعات کافی دیر پہلے سے ہی ہو چکی تھی. اورنگزیب کے وقت سے ہی مغلوں کو مراٹھا امپائر سے کافی خطرہ تھا. سال 1680 سال 1758 میں کئی مراٹھا مغل وارز لڑی گئیں, لیکن اورنگزیب کے مرنے کے بعد مراٹھا نے آسانی سے مغلوں کی فورسز کو ہرایا اور اپنی ٹیریٹریز کو نارتھ میں ایکسٹینڈ کر دیا. اسی بیچ مغلوں کو ایک نیا خطرہ آتا ہے پرشینز کا. ایک پرشین رولر نادر شاہ انڈیا پر حملہ کرتے ہیں اور بہت سارا خزانہ لوٹ کر واپس چلے جاتے ہیں. پھر کچھ سال بعد سال 1748 میں احمد شاہ درانی جو افغان رولر تھے وہ مغل علاقوں پر حملہ کرتے ہیں. مغل فورسز راجپوت سٹیٹس اور سکھ ٹیریٹریز کے ساتھ مل کر اس کو ہرا دیتے ہیں. مغل امپائر میں مالی وسائل دیکھنے کو بھی ملتے ہیں کیونکہ اتنی ساری جنگیں لڑنے کے بعد وہ اپنے اپنے علاقے کے گورنر تھے وہ اپنی آمدنی کا حصہ دینا بند کر دیتے ہیں. مغل امپائر انڈین سب کانٹیننٹ میں ڈی سینٹرلائزڈ ہو جاتا ہے الگ الگ علاقوں میں. ادھر ایسٹ انڈیا
इंडिया कंपनी अपने आप पर फोकस कर रही होती है, नई टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट कर रही होती है और नई नई फैक्ट्रियां बना रही थी और ग्रेट ब्रिटेन से और लोगों को बुलाया जा रहा था कि आए ईस्ट इंडिया कंपनी की प्राइवेट आर्मी का हिस्सा बने और अपनी प्राइवेट आर्मी को और मजबूत कर रही थी और बहुत से इंडियन लोगों को भी ट्रेनिंग दे रहे थे कि आए हमारी आर्मी का हिस्सा बने। जो इंडियन EIC की आर्मी का हिस्सा बनते थे इन्हें सिपोइस करके बुलाया जाता था। तो लोकल इंडियन भी ये काम कर लेते होते थे पैसों के लिए, क्योंकि उस वक्त तक जो है ना गुर्बत भी काफी हो गई थी। लोकल इंडियन जो है वो EIC की आर्मी का हिस्सा बनते जाते थे, वो चुपचाप जो है ना ये काम कर लेते थे, लेकिन वो इनको फौजी ही रखते थे, कभी भी ऊपर वाली पोस्ट पे नहीं रखते थे कि कल को ये कहीं उठ खड़ा ना हो, कहीं कोई बगावत ना कर दे। तो इसलिए ये इन्हें सिपाही की रेंज में रखते थे। ये EIC इतनी तेज और चालाक थी। इसी वक्त के दौरान जैसे जैसे नए राजा महाराजा गद्दी पर आते जा रहे थे तो ईस्ट इंडिया कंपनी अपना प्रेशर बनाकर रखती थी, इनसे नेगोशिएट करने की कोशिश करती थी कि कब हमें कोई ऐसा मौका मिल जाए कि हम लोग जो है ना बंगाल में अपनी फैक्ट्री सेटअप कर सके, बंगाल में भी हम ट्रेडिंग कर सके। और फाइनली इन्हें साल 1717 में मौका मिल जाता है। उस वक्त के जो मुगल अंपायर थे फर्रुखसियार, वो इन्हें इजाजत दे देते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी को वो बंगाल में भी अपनी फैक्ट्री सेटअप कर सकते हैं और एक फरमान भी जारी कर दिया कि टैक्स फ्री राइट्स दिए जाते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी को। कंपनी के लिए ये बहुत बड़ी जीत थी कि कंपनी को ना सिर्फ ये परमिशन मिल पाई कि बंगाल में वो अपनी फैक्ट्री सेटअप कर सके, बल्कि इन्होंने इस दस्तक को अपने पर्सनल गेन में शामिल कर लिया। इस परमिट की वजह से ईस्ट इंडिया कंपनी अब कोई भी टैक्स पे नहीं करती थी। तो इसका मतलब ये था कि बंगाल से जितना भी रेवेन्यू मुगलों के लिए आ रहा था मुगलों के खजाने में, वो आना और बंद हो गया। तो मुगलों के लिए और माली मसाइल का मसला दरपेश हो गया। कुछ ही महीनों बाद साल 1717 में जो साबका गवर्नर थे मुगल अंपायर के मुर्शद कुली खान, वो कहते हैं कि बाढ़ में गया ये मुगल अंपायर, ये बंगाल मेरा था तो मैं बंगाल का नया नवाब बन जाता हूँ, बंगाल को मैं कंट्रोल करूंगा। मुर्शद कुली खान देखते हैं कि EIC की इधर क्या खेल खेल रही है, तो वो EIC से जाकर मिलते हैं और उन्हें कहते हैं कि ये सब बंद, अब से आपको जो है ना वो टैक्स पे करना पड़ेगा। तो EIC के ऑफिशियल देखते हैं कि ये अनफेयर डिमांड है, ये कैसे है, ये हम ये टैक्स पे नहीं कर सकते और ये अपने आप को बंगाली नवाब ये समझता क्या है। फिर EIC के ऑफिशियल ने सोचा कि अब हमें लोकल पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होना पड़ेगा अपने फायदे के लिए। इसके बाद साल 1756 में सिराजुद्दीन दौला बनते हैं बंगाल के नए नवाब। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि EIC मुसलसल डिसरिस्पेक्टिंग करती आ रही थी मुर्शद कुली खान के टाइम से। सिराजुद्दीन दौला ने सोचा कि बस अब बहुत हुआ, अब मैं और नहीं सह सकता। सिराजुद्दीन दौला अपनी आर्मी को ले गए कोलकाता में, मार्चड किया इन्होंने और बंगाली कैपिटल मुर्शिदाबाद में फोर्ट विलियम पर हमला बोल दिया। ये ईस्ट इंडिया कंपनी का एक फोर्ट था। इन्होंने कई सौ EIC के ऑफिशियल को जेल में बंद कर दिया और इनमें अक्सर EIC ऑफिसर भी मारे गए। एक्चुअली में इन्हें बहुत छोटी सी जेल में बंद किया गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने सोचा कि अब हम किसी भी सूरत में सिराजुद्दीन दौला को गद्दी से हटा कर रहेंगे। उन्होंने सोचा कि नवाब के अपोजिशन साइड में जो राइवल्स हैं हम उनको इस्तेमाल करेंगे। बात क्या थी कि असल में सिराजुद्दीन दौला को गद्दी पर देखकर कोई भी खुश नहीं था और सिराजुद्दीन दौला की आर्मी का जो कमांडर था मीर जाफर, उसके खुद के सपने थे कि वो बंगाल का नया नवाब बने। जगत सेठ एक पावरफुल बैंकर थे जो मुर्शिदाबाद में रहते थे। ये इस वक्त के सबसे अमीर घरों में से एक था और इनका काफी इन्फ्लुएंस था नवाब के कोर्ट में। EIC ने रॉबर्ट क्लाइव की लीडरशिप में जगत सेठ और मीर जाफर के साथ हाथ मिलाया सिराजुद्दीन दौला को गद्दी से हटाने का। अब सिराजुद्दीन दौला भी कोई बेवकूफ इंसान नहीं था। जब उसने ये सोचा कि जब ये लोग मुझे गद्दी से हटाने के लिए मेरे दुश्मनों के साथ हाथ मिला सकते हैं तो मैं क्यों ना EIC के दुश्मनों के साथ हाथ मिलाऊं इनको यहाँ से निकालने के लिए। सिराजुद्दीन दौला सीधे ब्रिटिश के दुश्मन फ्रेंच के पास गए। आपको बताता चलूं कि ईस्ट इंडिया कंपनी की और फ्रेंच की आपस में बहुत बड़ी दुश्मनी थी। तो सिराजुद्दीन दौला फ्रेंच के पास चले जाते हैं और उनके साथ हाथ मिलाते हैं और उनसे कहते हैं कि आओ मिलकर जंग लड़ें और हम इन EIC को यहाँ से निकाल दें। ये लड़ाई लड़ेगी साल 1757 में। इस जंग को हम बैटल ऑफ प्लासी भी कहते हैं। हालांकि सिराजुद्दीन दौला की आर्मी का साइज तकरीबन 15 गुना बड़ा था, लेकिन फिर भी वो ब्रिटिश से हार जाती है। ब्रिटिश ने अपने नए दोस्त मीर जाफर को गद्दी पर बैठा दिया और बाद में सिराजुद्दीन दौला को कत्ल कर दिया गया और फ्रेंच की जो प्रेजेंस थी बंगाल में उन्हें भी खत्म कर दिया गया। ये जंग बैटल ऑफ प्लासी एक टर्निंग पॉइंट है इतिहास में, क्योंकि इसी के बाद ही जो है ना ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में पॉलिटिकल पावर लगी थी, चाहे इनडायरेक्टली क्यों
نہ لگی ہو، لیکن یہ ایک انٹرننگ پوائنٹ تھا۔ برٹش نے جتنی امیدیں لگائی تھی میر جعفر سے کہ یہ پپٹ رولر بن کر جو ہے نا ہمارے کام آتا رہے گا، تو یہ اتنا پپٹ بن نہیں رہا تھا۔ ایکچولی میں یہ ڈچ ایسٹ انڈیا کمپنی کے ساتھ جا کر الائنس کرتا ہے اور ان سے کہتا ہے کہ آؤ میری کا لڑائی لڑیں کہ ہم کسی طریقے سے جو ہے نا ایسٹ انڈیا کمپنی کو یہاں سے نکال دیں۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کو جیسے ہی اس کی بھنک پڑتی ہے تو وہ میر جعفر کو گدی سے ہٹا دیتے ہیں اور ان کے سان ان لا کو نیا نواب بنا دیتے ہیں بنگال کا۔ میر قاسم نئے نواب بنے بنگال کے سال 1761 میں، لیکن یہ بھی ویسے نواب نہ بن پائے جیسے ایسٹ انڈیا کمپنی چاہ رہے تھے کہ یہ ہمارا پپٹ نواب بن کر رہے گا، ہمارے حکم کی تعمیل کرے گا۔ میر قاسم نے دیکھا کہ یہ کیسے کمپنی مس یوز کر رہی ہے اپنی پاورز کا، اور اس نے سوچا کہ بس بہت ہو گیا، اب میں بھی برٹش سے آزادی چاہتا ہوں۔ یہ اپنی آرمی کو لے گئے برٹش فورسز کے ساتھ لڑنے کے لیے، لیکن اس وقت تک برٹش آرمی ایک بہت پاورفل آرمی بن چکی تھی۔ انہوں نے میر قاسم کو ہرایا اور اپنے پرانے دوست میر جعفر کو دوبارہ گدی پر بٹھا دیا۔ اس کو کہا کہ ہم دوبارہ تم کو دوسرا موقع دیتے ہیں، اس دفعہ جو ہے نا تم ہمارے پپٹ رولر بن کر رہنا، اس دفعہ جو ٹھیک اور ڈھنگ سے جو ہے نا نوابی کرنا۔ میر قاسم بنگال چھوڑ کر باہر گئے تو انہوں نے سوچا کہ اگر برٹش کو یہاں سے نکالنا ہے تو میں یہ اکیلا نہیں کر سکتا، تو وہ اودھ کے نواب کے پاس گئے، شجاع الدین دولہ اور اس وقت کے مغل امپائر شاہ عالم II کے پاس۔ ان تینوں نے آپس میں الائنس بنایا کہ ہم کسی طریقے سے جو ہے نا برٹش کو یہاں سے باہر نکال پھینکتے ہیں۔ برٹش اور ان کے الائنس کے بیچ جنگ لڑے گی سال 1764 میں، جسے ہم بیٹل آف بکسر بھی کہتے ہیں۔ یہ جنگ بھی برٹش نے آسانی سے جیت لی، اور برٹش نے سوچا کہ اب یہ بہت ہو گیا، جب بھی ہم کوئی نیا نواب بٹھاتے ہیں تو وہ کوئی پپٹ نواب نہیں بولتا، وہ کوئی نئے پنگا ڈال دیتا ہے، تو اس لیے اب اچھا یہی ہوگا کہ بنگال کے اب ہم نئے گورنر بن جاتے ہیں۔ تو سال 1765 میں ٹرینٹی آف الہ آباد کے اکارڈنگ رابرٹ کلائیو نئے بنگال کے گورنر اور چیف بنتے ہیں۔ اس علاقہ میں ایک اور میجر پوائنٹ یہ بھی تھا کہ شاہ عالم II نے ایک فرمان ایشو کیا کہ EIC کے پاس دیوانی رائٹس ہیں، مطلب کہ جتنا بھی بنگال سے ریونیو ٹیکس وغیرہ جو پیسہ آ رہا تھا وہ سارے کا سارا اب EIC کو جائے گا۔ اب آفیشلی EIC انڈیا کی نئی رولر بن گئی اور ان کے پاس بہت سے سورسز تھے پیسہ کمانے کے، ٹریڈنگ کا کام تو چل ہی رہا تھا اور ساتھ ساتھ میں جو ٹیکس ہے وہ بھی ان کو آنے لگ گیا اور ان کے پاس بہت زیادہ پیسہ جمع ہونے لگا۔ اب یہ پروڈکٹس بھی خرید سکتی تھی ٹریڈ کرنے کے لیے، اپنی آرمی پاور کو بھی مضبوط کر سکتی تھی اور انفراسٹرکچر میں بھی پیسے اسپینڈ کر سکتی تھی۔ اس پوائنٹ آف ٹائم پر EIC کے پاس بہت زیادہ پیسے تھے اپنے ریسورسز کو بڑھانے کے لیے، اپنے علاقوں کو پھیلانے کے لیے۔ کچھ بڑی ہی انٹرسٹنگ تکنیک کا انہوں نے استعمال کر کے انڈیا کے باقی علاقوں پر قبضہ کیا۔ جو انڈین سب کانٹیننٹ کے علاقے EIC کے کنٹرول میں نہیں تھے تو انہوں نے کیا کیا کہ EIC کے آفیشیلز کو وہاں پہ رہائش دی۔ میں جو آفیشیل تھے یہ ان لوکل راجا مہاراجوں کے ساتھ اپنے لائنس بناتے اور ان سے بات کرتے اور فرینڈلی ہونے کی کوشش کرتے۔ لوکل مہاراجا ان کے ساتھ فرینڈلی ہو جاتا تو ان کو یہ بتاتے کہ پولیٹکس کیسے کی جائے، یعنی کہ انڈائریکٹلی انٹرفیئر کرتے لوکل پولیٹکس میں۔ نمبر 2، جو باقی علاقے کے لوکل مہاراجا تھے ان کو پریشرائز کرتے اور ان کو کہتے کہ ہمارے ساتھ سبسڈری الائنس میں آ جائیں۔ یہ سبسڈری الائنس ایک بڑا ہی انٹرسٹنگ پوائنٹ تھا۔ اتحاد کے ذریعے لوکل راجا اپنی آرمی نہیں رکھ سکتا تھا، یعنی اپنی خود کی لڑائی نہیں لڑ سکتا تھا۔ اس کی بجائے ایسٹ انڈیا کمپنی ان کے بہاف پر ایک اپنی آرمی تیار کرے گی ان کے لیے۔ اس آرمی کو تیار کرنے کے لیے ان کو پیمنٹ پے کرنی پڑے۔ اب لوکل راجا کے پوائنٹس آف ویو سے دیکھا جائے تو ان کا جو ہے نا وہ خرچہ بچ رہا تھا، پیسے بچ رہے تھے۔ اب ایسٹ انڈیا کمپنی کے پوائنٹس آف ویو سے دیکھا جائے تو یہ ان لوکل راجا کے پاس اپنی آرمی ہی نہیں ہوگی، تو کسی بھی وقت EIC ان راجا کے ساتھ جنگ لڑ کر آسانی سے ان کو ہرا سکتی تھی اور ان کے علاقے جو ہیں وہ اپنی ٹیریٹریز میں لے سکتی تھی۔ نمبر 3 پر ہم دیکھیں تو اگر یہ پہلے دونوں تکنیک اگر ناکام کرتی تو سمپل یہ اپنی آرمی کو لے جا کر جو ہے نا لڑائی کرتے اور وہ اپنا جو علاقہ تھا وہ جیت لیتے۔ کچھ سمپل تھا کیونکہ ان لوگوں کے پاس تو آرمی تھی نہیں، تو سمپل تھا یہ اپنی آرمی لے جا کر جو ہے نا ان سے جنگ کرتے اور ان کو علاقوں کو اپنے علاقوں میں شامل کر لیتے، یعنی کہ ان کے علاقوں پر بھی اپنا کنٹرول جما لیتے۔ چوتھی تکنیک تھی ان کی دا ڈاکٹرین آف لیبس۔ اسے انٹروڈیوس کیا گیا تھا سال 1847 میں۔ اس ڈاکٹرین کے اکارڈنگ اگر کوئی لوکل راجا مہاراجا مر جاتا تو اور کوئی نیچرل میل ہائر نہ ہوتا
ये किंगडम ऑटोमेटिकली लैप्स कर जाएगा, EIC के इलाकों में शामिल हो जाएगा, यानी EIC इन पर कंट्रोल करेगी। बहुत से मशहूर शहर इसी तकनीक के जरिए EIC के कंट्रोल में आए। मसलन 1848 में सतारा, 1852 में उदयपुर, 1853 में नागपुर और 1854 में झांसी और फाइनली 1856 में अवध। इन सब तकनीक के अलावा EIC में एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स बड़ी तेजी से होने लग रहे थे, क्योंकि इससे पहले इतने बड़े एरिया पर बहुत से राजा महाराजों ने कोशिश की कब्जा करने की, लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाए थे। कंपनी मुसलसल रिफॉर्म करती गई ताकि आसानी से रेगुलेट कर पाए इन अलग अलग इलाकों पे। ट्रेन ऑफ लैप्स के बाद एक रिवोल्ट होती है जिसे हम जंगे आजादी भी कहते हैं। इसके बाद EIC कंपनी को खत्म कर दिया जाता है और इंडिया का पूरा कंट्रोल ताजे बरतानिया अपने हाथ में ले लेती है। तो इस पर हमारा एक वीडियो नया बन सकता है। तो आज के वीडियो जो है ना हमारा ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर था कि कैसे इसने इतने बड़े एरिया पर अपना कब्जा किया। तो आज की जो वीडियो है हमारी वो इधर ही खत्म होती है। तो सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ओके, अब हम मिलेंगे रिवोल्ट वार की वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज।